गौरी कवि गौरी कवि देखो बाहर कितनी मजे की बारिश हो रही है। अब बरसात का मौसम आया है। बारिश के बाद हमारे जंगल में बहुत से फूल खिलेंगे, बहुत से नए फल उगेंगे। फिर हम खूब मौज मस्ती करेंगे। हर तरफ सब्जा ही सब्जा हो जाएगा। कालू जी, आप सही कहते हो। ये बारिश का मौसम बहुत प्यारा होता है, लेकिन प्यारा उस वक्त होता है जब घर में खाने को कुछ हो। जब घर में खाने को कुछ ना हो तो ये मौसम कैसा प्यारा। मैं तो कहती हूँ ऐसा मौसम कभी ना आए। और तुम जैसा आलसी बंदा मुझे मिला है जो कि बारिश के दिनों के लिए दाना भी इकट्ठा नहीं कर सकता। पता नहीं मेरी किस्मत ही खराब है कि मुझे तुम जैसा शोहर मिला। देखो गौरी कवि, तुम तो सारा दोष मुझे ही दे रही हो। मैं तो सारा दिन मेहनत करके तुम्हारे लिए कुछ न कुछ लाता था, तुम्हारा पेट भरता था। लेकिन तुम तो इतनी आलसी हो कि पूरा दिन ही सोती हो, रात भी सोती हो। सोने के अलावा तुम कुछ करती हो तो मुझे बताओ। अगर तुम मेरा साथ देती तो हम बारिशों के दिनों के लिए कुछ न कुछ तो इकट्ठा कर ही लेते। अब भूख से मर जाओ। देखो मेरी शहजादी, बाहर बिल्कुल नहीं जाना। बाहर बारिश हो रही है। अगर तुम बारिश में भीग गई तो तुम्हारे पंख गीले हो जाएंगे, तुम्हारा सारा जिस्म गीला हो जाएगा और तुम्हें बुखार हो जाएगा। इसीलिए बारिश के बाहर मत जाना। मामा, इतनी मजे की बारिश हो रही है, आप मुझे बाहर ही नहीं जाने देते। बुखार होता है तो हो जाए, फिर कुछ दिनों बाद सही हो जाएगा। लेकिन मुझे तो बाहर बारिश में भीगना है। इतनी मजे की बारिश हो रही है। देखो बेटा, अभी आप तुम छोटी हो। अगर तुम्हें बारिश की वजह से ठंड लग गई तो तुम्हारी मौत भी हो सकती है, तुम मर भी सकती हो। इसीलिए मैं कहती हूँ कि तुम इधर ही अंदर से ही देख के मजे करो। कालू कवे, मुझे तो नहीं पता। मुझे तो बहुत सख्त भूख लगी है। ये लड़ना बंद करो और मेरे लिए कुछ खाने का बंदोबस्त करो। मुझे तो बहुत जोर की भूख लगी है। देखो गौरी कवि, मैं अब इस बारिश के अंदर तुम्हारे लिए खाना कहाँ से लाऊं? मुझे खुद भी तो भूख लगी है। मैं भी तो बैठा हूँ। बस 2-4 दिन की बात है, बारिश रुक जाएगी तो फिर मैं तुम्हारे लिए दाना लाऊंगा। तब तक तुम अपनी भूख पे काबू रखो। कालू कवे, मेरे पास एक जबरदस्त आइडिया है। अगर हम ऐसा करें तो हमें दाना मिल सकता है। अगर हम टोनी चिड़िया के पास जाके ये कहें कि तुम्हारा दोस्त तोता कह रहा है कि मेरे दाना बारिश की वजह से भीग गया है, अब वो दाना खाने के काबिल नहीं रहा, तो तुम उसके लिए दाना दे दो। गौरी कवि, तुम सही कहती हो। ये आइडिया तो काम करेगा। मैं टोनी के पास जाता हूँ और उसे जाके कहूँगा कि तुम्हारा दोस्त तोता भूखा पड़ा है, वो दाना मांग रहा है, उसके लिए कुछ दाना दे दो। उसका दाना बारिश में भीग गया है, वो तो खाने के काबिल नहीं रहा, तो तुम तोते के लिए मुझे दाना दे दो। फिर हम वो दाना खूब पेट भर के खाएंगे और बारिश भी तब तक रुक ही जाएगी। जैसा ही मौसम सही होगा तो हम अपने लिए बहुत सा दाना जमा कर लेंगे। देखो बेटी, मैं तुम्हें आज एक बात बता रही हूँ। ये बात मेरी अम्मी ने मुझे बताई थी और आज उस बात का मुझे बहुत फायदा हुआ है। मामा मम्मा, मुझे बताओ, आपकी मामा ने आपको क्या कहा था जो आप मुझे बताना चाहती हो? जल्दी से बताओ ना। देखो शहजादी, मैं तुम्हें ये बता रही हूँ, इस बात को अपने पल्ले बांधना। मेरी मम्मा ने मुझे कहा था कि कुछ भी हो जाए तुम्हें मुश्किल वक्त के लिए घर में दाना इकट्ठा करके रखना है। मैं तुम्हारे लिए
علیحدہ سے دانا اکٹھا کرتی تھی اور بارش کے موسموں کے لیے علیحدہ دانا اکٹھا کرتی تھی۔ یہ بارش کا جو کہ موسم ہوتا ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا کہ بارش کب تک چلتی رہے۔ تم یہ بات ذہن میں رکھ لو، یہ بارش کا جو کہ موسم ہے یہ بہت مزیدار ہوتا ہے۔ اس کو دیکھنے میں اور انجوائے کرنے میں بہت مزہ آتا ہے، لیکن اگر ہمارے پاس دانا نہ ہو تو یہ موسم ہمیں بہت گندا لگتا ہے۔ ہمیں یہ موسم بالکل پسند نہیں آتا۔ ہم کہتے ہیں کہ کب یہ موسم ختم ہوگا اور ہم دانا لینے جائیں گے۔ بارش کے دن ہمیں بھوکا رہنا پڑتا ہے۔ اگر تم محنت کرو گی، بارش کے وقت کے لیے دانا اکٹھا کرو گی تو تمہیں یہ موسم اچھا لگے گا اور تم گھر بیٹھے آرام سے اپنا پیٹ بھر لو گی اور تمہیں بھوکا نہیں سونا پڑے گا۔ ہاں جی ماما، آپ صحیح کہتی ہو، یہ موسم بارش کا بہت مزے کا ہوتا ہے اگر ہمارے پاس دانا ہو تو۔ اگر اب ہمارے پاس دانا نہ ہوتا تو ہم تو یہ انتظار کر رہے ہوتے کہ بارش کب رکے گی اور ہم کب دانا کھائیں گے۔ اب مجھے سمجھ میں آیا، جب میں بڑی ہوں گی تو میں آپ کی طرح دانا پہلے سے اکٹھا کر کے رکھوں گی۔ اتنی دیر میں وہاں کوا پہنچ جاتا ہے اور کوا وہاں پہنچ جاتا ہے اور ٹونی چڑیا سے کہتا ہے، چڑیا بہن، بارش کا موسم کیسا لگ رہا ہے؟ دیکھو ہمارے جنگل میں برسات ہو چکی ہے۔ برسات کے بعد کیا خوب پھول کھلیں گے، پھل اگیں گے اور بہت سا دانا پیدا ہوگا جس کو ہم پیٹ بھر کے کھائیں گے۔ ہاں کوے بھیا، تم صحیح کہتے ہو۔ جب بارش کے بعد ہر طرف سبزہ ہو جائے گا، ہر طرف پھول کھلیں گے، پھل اگیں گے اور بہت سا دانا پیدا ہوگا اور ہم یہ دانا خوب کھائیں گے اور مزے کریں گے۔ ہاں چڑیا بہن، تم صحیح کہتی ہو، جن کے پاس دانا ہوتا ہے وہ تو خوب مزہ کرتے ہیں، لیکن جن کے پاس دانا نہیں ہوتا وہ تو بارش رکنے کا انتظار کرتے ہیں کہ کب بارش رکے گی اور وہ دانا کھائیں گے۔ اب کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دانا تو اکٹھا کر لیتے ہیں لیکن اسے سنبھال نہیں پاتے۔ اب تمہارے دوست کو ہی دیکھ لو، اس نے بارش کے موسم کے لیے خوب دانا اکٹھا کیا، لیکن اس نے جو دانا اکٹھا کیا وہ تو کھڑکی کے پاس رکھ لیا۔ جب بارش آتی رہی تو اس کے دانے کے اوپر کھڑکی سے پانی داخل ہوتا رہا اور اس کا دانا سارا بھیگ گیا۔ اب جب تک وہ دانا خشک نہیں ہوگا تب تک وہ تو کھانے کے لائق نہیں ہے۔ اگر کھاؤ گے تو بیمار ہو جاؤ گے یا پھر مر جاؤ گے۔ دانا اکٹھا کرنے سے زیادہ ہے جو ہے اس کو سنبھال کے رکھنا چاہیے۔ اور کچھ گیلا دانا کھایا ہے جس کی وجہ سے اب بیمار ہو گیا ہے، تو اس نے اب مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے اور کہہ رہا ہے کہ جا کے میری دوست چڑیا سے کچھ دانا لاؤ۔ تو میں آپ کے پاس آ گیا، آپ مجھے طوطے کے لیے، آپ کے دوست طوطے کے لیے کچھ دانا دے دو۔ ہاں کوے بھیا، یہ لو، تم میرے دوست کے لیے یہ دانا لے جاؤ، بارش رکنے تک یہ دانا اس کے لیے کافی رہے گا۔ ہاں اس سے کہنا کہ پیٹ بھر کے ایک بار ہی مت کھا دینا، اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے کھانا تاکہ بارش کے رکنے تک یہ دانا ختم ہو جائے۔ ماما سچ میں انکل طوطا بیمار ہو گئے ہیں اور ان کے جو کہ دانا ہے وہ بھیگ گیا ہے۔ آپ نے یہ تو بتایا ہی نہیں کہ ہمیں دانا سنبھال کے رکھنا چاہیے، وہ بھیگے نہیں۔ اگر دانا بھیگ جائے تو ہم اس کو کھا نہیں سکتے۔ ہاں بیٹا، تم صحیح کہتی ہو، میں نے آپ کو یہ بالکل نہیں بتایا کہ دانے کو سنبھال کے رکھو، لیکن آپ کے انکل طوطا بالکل صحیح سلامت ہیں، ان کے پاس دانا بھی ختم نہیں ہوا۔ آپ کے انکل طوطا نے تو بہت سا دانا اکٹھا کیا تھا، وہ ختم نہیں ہو سکتا، وہ اپنے دانے کو سنبھال کے رکھتا ہے اور اس کا دانا بھیگ ہی نہیں سکتا۔
बेटा, ये कौवे आलसी हैं। ये अपने मुश्किल वक्त के लिए कुछ दाना इकट्ठा नहीं करते। मुझे पता चल गया था कि इस कौवे का दाना खत्म हो गया है, तभी ये मुझे बेवकूफ बनाने आया है और मुझसे दाना लेने के लिए इसने ये सब कहा, तो मैंने इसको ये दाना दे दिया। देखो मामा, आपने उस काले कौवे को इतना सा दाना दे दिया है, लेकिन वो खुद तो मेहनत नहीं करता। अब वो इसकी सजा पाएगा तो उसको सबक मिल जाएगा, फिर से वो दाना इकट्ठा करके रखेगा। आपको उसको दाना नहीं देना चाहिए था। ये अब आपको पता था कि वो झूठ बोल रहा है। देखो बेटा, अगर आप खाओ और आपका पड़ोसी ना खाए तो आपके खाए का कोई फायदा नहीं। आपको हमेशा अपने पड़ोसियों और अपने साथ रहने वालों का ख्याल रखना चाहिए। हर मुश्किल में उनकी मदद देनी चाहिए। अगर मुझे पता होता कि कौओं के घर दाना नहीं है तो मैं खुद ही उनके घर दाना दे के आती।